में पैदा हुई, जैसे इंडिया में पैदा हुई। और तकसीम के बाद आपका खानदान कराची शिफ्ट हुआ, जहां आपने डीजे साइंस कॉलेज से अपनी तालीम मुकम्मल करी और यूनिवर्सिटी से डिग्री हासिल करी। और शेर सुखन जो है उसमें दिलचस्पी आपने बचपन ही से ली और 1957 में आपकी पहली तख्लीक माशाल्लाह शाया हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। तो नाच की तरफ तो आपको पता है खास तवज्जो हुआ आप, क्योंकि भी आपने देखा ही होगा कि मैंने कभी किसी को नहीं देखा इस तरह मुतरन्नम तर्जुमा कुरान करीम की आयत का पेश करते। ये हमारे तबलीग भाई का खासा है कि ये हमेशा तिलावत कलाम पाक के बाद जो है वो मंजूम तर्जुमा पेश करते हैं माशाल्लाह। उसके बाद आप स्टेट बैंक में मुलाजिम भी हुए और आपकी इंतहाई सादा तबीयत और खुश मिजाज तो आप है, ये तो मैं आपसे मिले बगैर बस ऑनलाइन मुलाकात से अंदाजा आपकी तबीयत का होता है माशाल्लाह। आपकी शायरी का बेशतर हिस्सा हमदो नात पर माशाल्लाह मुश्तमिल है। आप कोना मस्त शायर हैं, कादुल कलाम और कोना मस्त शायर हैं। आप उरूज और तारीख गोई में भी बहुत महारत रखते हैं। आपकी शायरी का बेशतर हिस्सा चूंकि हमदो नात पर मुश्तमिल है इस और आपका पहला शेरी मजमूआ गुलशन सुखन 1970 में शाया हुआ। भाई अगर मैं गलत हूँ तो आप मुझे बता दीजिएगा। सही जनवरी 1970 सही है। आपकी तारीफ कम है, इतनी पुरानी बात है कि उनने खुद भी कहा याद होगी। जनवरी में नहीं, मुझे याद है, महीना भी याद है, जनवरी 1970। हमारे पैदा से 5 साल पहले से सर की किताबें छप रही। जनवरी 1970 जब मशरक़ी पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था, मशरक़ी पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था, मैं की थी उसको। भाई का माशाल्लाह सारे ख्याल शामिल है जिन्होंने मेरी शायरी सुनी है माशाल्लाह। चलिए हम बाकी तफसील इसके बाद में गाहे गाहे पेश करेंगे। मैंने कहा ना कि एकदम की तफसील बयान की नहीं जा सकती, बहुत वक्त चाहिए इसके लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरा ख्याल है वक्फे से इसलिए बेहतर है कि नजर न लग जाए। माशाल्लाह, हाँ जी, थोड़ी ताकि हजम होती रहे। तो माशाल्लाह जी तो भाई एक कलाम आप पेश कीजिए, उसके बाद फिर अपने दीगर शुरा कराम की तरफ से। जी तो पहले दौर से भी पढ़ लीजिए आप लोग। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो पहले कता पेश करता हूँ, समाअत फरमाइए। ज़रर पहुँचा नहीं सकती ये ज़ुल्मत कुफ्र व बातिल की, ज़रर पहुँचा नहीं सकती ये ज़ुल्मत कुफ्र व बातिल की, अगर रोशन दिलों में मेहरे अनवारे मदीना है। ज़रर पहुँचा नहीं सकती ये ज़ुल्मत कुफ्र व बातिल की, अगर रोशन दिलों में मेहरे अनवारे मदीना है। नबी का नाम लो और एक मरकज़ पर रहो कायम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी का नाम लो और एक मरकज़ पर रहो कायम, हमारे दायरे की असल परकारे मदीना है। हमारे दायरे की असल परकारे मदीना है। जैसे परकार का दायरा बनता है सब उसी दायरे में जमा हैं। तो ये हफ्ता इबादत मना रहे हैं हमारे मन भाई, तो ये इसी के हवाले से कि नबी का नाम लो और एक मरकज़ पर रहो कायम, हमारे दायरे की असल परकारे मदीना है। और ये नात पेश कर रहा हूँ शरीफ पे समझ। तो मतलब है, सनाए सरवरे दी में जिसे रद्बुल्लसा देखा, सुनाए सरवरे दी में जिसे रद्बुल्लसा देखा, उसे मकबूल हक़ देखा, उसे ही कामरां देखा। अदब सनाए सरवरे दी में जिसे रद्बुल्लसा देखा, उसे मकबूल हक़ देखा, उसे ही कामरां देखा। ये वो गुलशन है जिसमें आ नहीं सकती ख़ज़ां हरगिज़, ये वो गुलशन है जिसमें आ नहीं सकती ख़ज़ां हरगिज़, बहारों को मदीने की फ़ज़ा में जावेदां देखा। ये वो गुलशन है जिसमें आ नहीं सकती ख़ज़ां हरगिज़, बहारों को मदीने की फ़ज़ा में जावेदां देखा।
اور زمین و آسماں حیرت سے تکتے رہ گئے ان کو، زمین و آسماں حیرت سے تکتے رہ گئے ان کو، جواب سنگ باری میں انہیں رحمت فشاں دیکھا۔ عذاب زمین و آسماں حیرت سے تکتے رہ گئے ان کو، جواب سنگ باری میں انہیں رحمت فشاں دیکھا۔ وہی ہیں صاحب خلق عظیم اور ہیں وہی رحمت، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، سورہ انبیاء، اور انک لعلی خلق عظیم، سورہ قلم۔ تو یہ نعت ہے بزبان قرآن کہ یہ بھی دیکھیے کہ رب العالمین نے فرمایا کہ آپ رحمت للعالمین ہیں، یعنی جو تمام عالموں کا رب ہے اس نے فرمایا کہ آپ تمام عالموں کے لیے رحمت، تو آپ کا دائرہ رحمت کہاں تک وسیع ہے اس کا اندازہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ آپ رحمت للعالمین ہیں۔ تو یہ اعزاز کسی اور کو نہیں ملا مخلوق میں سوائے آپ کے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ وہی ہیں صاحب خلق عظیم اور ہیں وہی رحمت، محمد کی صفت کو ہم نے قرآن میں آیا دیکھا۔ دونوں قرآن کے حوالے ہیں، انک لعلی خلق عظیم، آپ اخلاق کے بہت ہی عظیم درجے پر ہیں، اور آپ کو ہم نے تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ دونوں آیتیں قرآن کی ہیں، سورہ انبیاء، سورہ قلم۔ وہی ہیں صاحب خلق عظیم اور ہیں وہی رحمت، محمد کی صفت کو ہم نے قرآن میں آیا دیکھا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ گئی عرش بری تک خاک پائے سرور عالم، گئی عرش بری تک خاک پائے سرور عالم، اسی درد سفر کو ہم نے رشکے کا کشاں دیکھا، اسی گرد سفر کو ہم نے رشکے کا کشاں دیکھا۔ اور رہے کرب و بلا میں اور طوفان مصائب میں، رہے کرب و بلا میں اور طوفان مصائب میں، اسی ایک نام کو تسکین دل تسکین جاں دیکھا، رہے کرب و بلا میں اور طوفان مصائب میں، اسی ایک نام کو تسکین دل تسکین جاں دیکھا۔ علی و فاطمہ کے لال گل ہیں باغ احمد کے، صلی اللہ علیہ وسلم، علی و فاطمہ کے لال گل ہیں باغ احمد کے، نئے سے باغباں دیکھے نئے سا گلستاں دیکھا، نئے سے باغباں دیکھے نئے سا گلستاں دیکھا۔ علی و فاطمہ کے لال گل ہیں باغ احمد کے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نئے سے باغباں دیکھے نئے سا گلستاں دیکھا۔ اور سر مختصر، درود ان پر پڑھا تو بارش رحمت ہوئی ہم پر، درود ان پر پڑھا تو بارش رحمت ہوئی ہم پر، لیا نام محمد ذات حق کو مہرباں دیکھا، لیا نام محمد ذات حق کو مہرباں دیکھا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور مقطع ہے اس پہ آمین کہیے گا۔ تمنا ہے کہ محشر میں یہ فرمائیں میرے آقا، تمنا ہے کہ محشر میں یہ فرمائیں میرے آقا، تجھے حسان کا ہے پھول ہم نے ہم زباں دیکھا، آمین، تجھے حسان کا ہے پھول ہم نے ہم زباں دیکھا، آمین۔ ثنائے سرور دی میں جسے رطب اللساں دیکھا، اسے مقبول حق دیکھا، اسے ہی کامراں دیکھا۔ آداب زمین و آسماں، آداب زمین و آسماں حیرت سے تکتے رہ گئے ان کو، جواب سنگ باری میں انہیں رحمت فشاں دیکھا، علی و فاطمہ کے لال گل ہیں باغ احمد کے، نئے سے باغباں دیکھے نئے سا گلستاں دیکھا، نئے سے باغباں دیکھے نئے سا گلستاں دیکھا۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ماشاء اللہ،
آداب آداب. انٹرنیٹ میں تھوڑا سا کوئی مسئلہ درپیش ہے. جی بار بار ڈسکنیکٹ